दुबई न्यूज़ टाइम से मुस्लिम लीग नून दुबई यूएई के मरकजी रहनुमा सरदार आसिफ करीम की जानिब से गुज़श्ता रोज़ अपनी रिहाइशगाह पर 16 अक्टूबर 2020 अपनी कायद मरियम नवाज की क़यादत में गुजरावाला में होने वाले पीडीएम जलसे की मुनासिबत से यूएई में मुकीम पाकिस्तान के नेशनल और मीडिया मेन स्ट्रीम से मुंसलिक सहाफ़ियों को मदऊ किया ताकि सहाफ़ी अपना अपना गैर जानिबदाराना तज्ज़िया दे सकें। इस मौके पर लीगी रहनुमा सरदार आसिफ करीम ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज हमारे कायद मियां नवाज शरीफ के नक्शे कदम पर चलते हुए उनकी साहबजादी नौजवान नस्ल की कायद मरियम नवाज साहिबा ने साबित कर दिया है कि वो पाकिस्तान में जुल्म के खिलाफ सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर खड़ी हो गई हैं। नेब न्याजी गठजोड़ का खात्मा होकर रहेगा और महंगाई में पिसी आवाम को निजात ज़रूर मिलेगी। सरदार आसिफ करीम ने जियो न्यूज़ के चेयरमैन मीर शकीलुर रहमान पर बेबुनियाद केस फौरी ख़त्म करने का फौरी मुतालबा किया और जलसे में अपनी कायद मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान समेत दीगर कायदीन के बयानिए की भरपूर हिमायत की। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि मुस्लिम लीग नून गल्फ के सदर चौधरी एहसानुल हक बाजवा, मुस्लिम लीग नून यूएई के सदर गुलाम मुस्तफ़ा मुगल और मुस्लिम लीग नून यूएई के चीफ कोऑर्डिनेटर अब्दुल मजीद मुगल ने पार्टी को मजबूत और मुतहरिक किया है, जिस पर उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनकी खिदमात को सराहता हूँ। इस मौके पर PFUJ यूएई जोन के सदर सज्जाद अकबर खान PTV, सीनियर सहाफ़ी अरशद महमूद राना अमारात न्यूज़, अंसर अकरम न्यूज़ टाइम, सीनियर सहाफ़ी सुब्त आरिफ जियो न्यूज़, सैयद मुदस्सिर खुशनूद 92 न्यूज़, तारिक नदीम रोज़ न्यूज़, तोकीर अहमद हम न्यूज़, अशर अशफाक 7 न्यूज़, आसिफ राठौर टेली कम्युनिकेशन LLC, राना नसीर सच न्यूज़ समेत दीगर ने शिरकत की, जबकि दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे यूएई रिजवान चौधरी पाकिस्तान में होने की वजह से शरीक ना हो सके, जबकि सरदार आसिफ करीम की जानिब से सहाफ़ियों के एजाज़ में पाकिस्तान के रिवायती खानों और बारबेक्यू का खुसूसी एहतमाम किया गया था। सब ने लजीज़ खानों की तारीफ़ की, जबकि इस मौके पर मुस्लिम लीग नून गल्फ के सदर और मेंबर कौमी असम्बली चौधरी एहसानुल हक बाजवा ने खुसूसी तौर पर शिरकत की, पाकिस्तान की सियासत पर सहाफ़ियों से खुलकर तबादला ख्याल किया। आप ये चाहेंगे कि ये हुकूमत 5 साल पूरा करे? देखें, हम नहीं चाहते कि ये 5 साल पूरे करें, क्योंकि अगर इसकी कोई कारकर्दगी होती, कुछ बेहतरी लाती तो फिर ठीक है। हम जमहूरी लोग हैं, हम चाहते हैं कि जो भी लोग आए हैं किसी भी तरीके से आए हैं वो 5 साल पूरे करें। लेकिन अब हालात के जो मुल्क के हालात हैं वो डे बाई डे ख़राब हो रहे हैं। आपको महंगाई देखें कहाँ से कहाँ पहुँच गई है, चीनी देखें, दालें देखें, सब्जियाँ देखें, जो गरीब आवाम का जीना है ना वो मुश्किल होता जा रहा है। ठीक, असद साहब क्या कहना चाहेंगे, स्पेशली यहाँ पे जो मुस्लिम लीग नून दुबई, मुस्लिम लीग नून यूएई, यहाँ से किस तरह कारकुनों का जो जोश और जज्बा है उस जोश और जज्बे के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखें, यहाँ पे भी सब लोगों ने सपोर्ट किया है, सब लोग बेहतर कर रहे हैं। जैसे मुस्तफ़ा मुगल साहब हैं, उनकी क़यादत में हम लोग सब एक साथ हैं, और उनके जो मजीद मुगल साहब हैं उनको भी यहाँ की जो पार्टी को मजबूत करने के लिए बहुत किरदार अदा किया। ठीक, और मुस्लिम लीग नून गल्फ के हवाले से क्या कहना चाहेंगे स्पेशली? देखिए, मुस्लिम लीग गल्फ इंशाअल्लाह बाजवा साहब के इनकी क़यादत में रह के बेहतर किरदार अदा करेगी, और इनके जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो भी बेहतर किरदार अदा कर रहे हैं। लेकिन मैं एक चीज़ नोट करना चाहता हूँ कि यहाँ पे जैसे कि कल कुछ नोटिफिकेशन जारी हुए, देखें एक वज़ीर जहाँ का सदर है उसका एक इख्तियारात होता है, तो इसलिए उन्होंने जो अगर कोई फ़ैसले किए हैं तो एक इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी को जो है ना मअतल नहीं करना चाहिए था, या उसको एक बयान नहीं देना चाहिए था। ठीक, तो मज़ीद जलसे के हवाले से और क्या आप उम्मीदें हैं कि कौन सा स्टेप जो है वो आप चाहते हैं कि मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन जमातें जो मिलके 1% तले जमा हुई है, क्या स्टेप इख्तियार करना चाहिए तो हुकूमत जो है वो इलेक्शन कराने पर राज़ी हो जाए? सबसे पहले तो ज़रूरी है कि ये जितनी 11 जमातें मिली हैं सबको एक प्लेटफॉर्म पे रहना चाहिए और इकट्ठे रहना चाहिए। अगर जब तक इनका इत्तेफाक है ये हुकूमत को गिरा सकते हैं। अगर इनमें से अगर यहाँ से कुछ आगे पीछे हो गए तो हुकूमत के लिए भी कोई मसला नहीं बनेगा और मुल्क बदतर होता जाएगा। आसिफ साहब, एक और सवाल है कि यहाँ पे ये जो आपने 11 जमातों का नाम लिया, ये हुकूमत बनाने गिराने अगर आपकी गिर जाती है ये हुकूमत, तो उसके बाद भी ये इकट्ठी रहेंगी? नहीं, देखें, अब जब इलेक्शन होंगे तो सब अपने अपने नज़रिया के मुताबिक इलेक्शन लड़ेंगी, उसमें से जो भी अक्सरियत लेके आएगी वही हुकूमत बनाएगी। शहजाद साहब, आखिरी मीर शकीलुर रहमान 200 से ज़्यादा दिन हो गए हैं गिरफ्तारी को, क्या कहेंगे हुकूमत की तरफ से किस कदर ज़्यादती है सहाफ़त को पाबंद करने की?
دیکھیں اسی طرح سے صحافت لوگوں کو یہ کنٹرول کر رہے ہیں، کبھی کسی کا نائب کا کیس بنا رہے ہیں، کسی طرح کس کا بنا رہے ہیں. دیکھیں شکیل الرحمان صاحب کو 215 دن سے اوپر ہو گئے ہیں، ابھی تک ان کا کیس رجسٹر نہیں ہوا ہے، کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا ہے. اگر ان کا ایک اپنا ذاتی مسئلہ تھا، کسی نے انہوں نے پلاٹ خریدا تھا، اس بندے نے بھی کوئی کمپلین نہیں ہے اس بندے کی طرف سے، تو یہ ایک دہشت گردی ہے. جیسے آپ 2013 میں جیسے دھماکے ہو رہے تھے تو دہشت گردی تھی، آج اسی طرح نائب کی دہشت گردی ہے. اسی طرح یہاں آپ کے ملک سے بزنس مین بھاگ رہے ہیں، میڈیا کو کنٹرول کیا جا رہا ہے اور نیا انویسٹر نہیں آ رہا ہے، تو اس سے ملک کو زیادہ نقصان ہوئے گا. اپوزیشن ابھی ایک پیج پہ ہے کہ آپ کو نہیں لگتا اس وقت میاں صاحب کو واپس ملک آنا چاہیے اور یہ جو طریق ہے اور زور پکڑے گی؟ جی بالکل. آپ نے کو کس نے کہا جی میاں صاحب واپس نہیں آئیں گے؟ بالکل آئیں گے، لیکن ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ وہ پہلے اپنا علاج کروائیں، اس کے بعد انشاءاللہ وہ جلد آ جائیں گے. تمام قائدین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خاص طور پر گجرانوالہ کی عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جس طرح ووٹ کو عزت دو میرے قائد میاں محمد نواز شریف کا بیانیہ تھا، میں سمجھتا ہوں کہ آج وہ گھر گھر پہنچ گیا ہے. اور آج کا جلسہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ کی بنیادیں ہلانے کے لیے کافی ہے. اسی طرح آنے والے وقت میں جلسے ہوتے جائیں گے اور ہم تمام جماعتوں میں اتحاد اور اتفاق رہے گا اور مل کر اس نیازی گٹھ جوڑ سے جان چھڑوائیں گے اور انشاءاللہ آنے والا ملک جو ہے ہمارے ملک کا روشن مستقبل ہوگا. اور انشاءاللہ میں جو دیکھ رہا ہوں انشاءاللہ بہت جلد نئے الیکشن ہوں گے اور نئے الیکشنوں سے جو کامیاب اور عوام کے ووٹ سے منتخب حکومت آئے گی انشاءاللہ وہ ملک کو آگے لے کے چلے گی. باجوہ صاحب یہ بتائیے کہ آج کا جو جلسہ ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں، اور جس طرح حکومت تو کہہ رہی ہے کہ مطلب وہ اس لیول کا نہیں کروڑ اکٹھا کر سکی مسلم لیگ نون اور باقی پارٹیاں پی ڈی ایم، تو کیا کہنا چاہیں گے اس سارے میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف گجرانوالہ کا تمام شہر ہی جلسہ گاہ بن چکی تھی، وہ تو صرف ایک اسٹیڈیم کی بات کرتے ہیں. اگر اس سے تھوڑا ہٹ کر جائیں تو لاہور سے لے کر گجرانوالہ تک اور گجرانوالہ سے لے کر جہلم تک روڈوں پر میں نے 3 بجے سے دیکھنا شروع ہوا ہے، عوام نظر آ رہی ہے. یہ تو صرف ایسے جھوٹی باتیں کر رہے تھے کہ یہ ایک اسٹیڈیم نہیں بھرا جائے گا. آج میں سمجھتا ہوں کہ عوام کا ٹھانٹھے مارتا ہوا سمندر تھا کہ جنہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ میاں صاحب کے اسی بیانیے کو ووٹ کو عزت دو. الحمدللہ میں سمجھتا ہوں یہ حکومت کی جو جڑیں ہل گئی ہیں، ابھی یہ زیادہ دیر نہیں چل پائے گی حکومت، انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے گی. باجوہ صاحب ایک اور کوسچن بنتا ہے یہاں پہ کہ آپ یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو، تو جو پاکستانی گورنمنٹ ہے اس وقت عمران خان صاحب کی، وہ بھی تو ووٹ لے کے آئے ہیں، تو اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھ لیں آپ نے الٹا سیدھا سوال کر دیا. میں سمجھتا ہوں جی وہ ووٹ کو عزت دو کا ہمارا بیانیہ اپنی جگہ پر قائم ہے، ہمارے قائدین کا بیانیہ قائم ہے، لیکن بات یہ ہے وہ ووٹ لے کر ضرور آئے لیکن انہوں نے عوام کے لیے کچھ نہیں سوچا. انہوں نے صرف 2 سال یہی کہا ہے چور چور پکڑ لو اور کچھ بھی نہیں کہا. اور احتساب صرف اگر یہی احتساب کرتے وہ تمام جماعتوں کا احتساب ہوتا، پی ٹی آئی کے تمام لوگوں کا احتساب ہوتا تو پھر ہم مانتے احتساب ہوتا. احتساب تو صرف اور صرف میں سمجھتا ہوں مسلم لیگ نون کے لوگوں کا ہوا ہے اور چند پہل پارٹی کے لوگوں کا ہوا ہے. احتساب تو کسی اور کا ہوا ہی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں جس طرح میرے قائد میاں محمد نواز شریف کی منتخب حکومت تھی، جس طرح ان کو اتارا گیا اور پھر جو کچھ ان کے خلاف مقدمات بنوائے گئے، یہ سارا کچھ غلط ہے اور یہ 100% غلط ہے. اور یہ جو ووٹ لے کے آیا ہے مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، جنہوں نے ان کو منتخب کیا اور جس طریقے سے یہ ووٹ لے کے آئے ہیں. آخری سوال جی سر، چینل جیو نیوز کے ہیڈ ہیں تو ان پر تو میرے قائدین نے، تمام جماعتوں نے، سب لوگوں نے احتجاج کیا ہے. ان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہو گئی ہے کہ آج 215 دن ہو گئے ہیں ان کو بلا وجہ اندر رکھا ہوا ہے. ان کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے، ایک ان کا پرسنل میٹر ہے کسی دوسرے سے پلاٹ کے لینے دینے کا. تو یہ بہت نیب گردی ہے، بلکہ یہ سمجھے کہ یہ نیب گردی ہے، بہت بڑی زیادتی ہے. ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں کہ میر شکیل الرحمان کو بہت جلد باہر آنا چاہیے اور ان کو چھوڑنا چاہیے. نیب بنا کے آپ پچھتا رہے ہیں کہ نیب نہیں ہونا چاہیے تھا؟ نیب تو میں سمجھتا ہوں کہ نیب کو تقویت ملی جنرل پرویز مشرف کے دور میں، تو اس وقت سے یہ احتساب کا ادارہ بنایا گیا ہے. نیب ہے نہیں، اصل میں یہ احتساب کا ادارہ ہے.